عجیب شعر کسی شاعر نے لکھا ہے، کروٹ جب بدلتی تھی تو جھک جاتے تھے کہاں، کروٹ جب بدلتی تھی تو جھک جاتے تھے کہاں، جب تلک زندہ رہی شیرے سے گھبراتی ہے، جب تلک زندہ رہی سونے سے گھبراتی ہے۔ بس اللہ تعالیٰ کو دھلے مسائل کے سماعت فرما لے، شام غریبہ خیموں کو آگ لگ چکی، سید سادیوں کے پردے مسلمانوں نے لوٹ لیے، ٹی لائے زید بھی یا پھر آدھی رات کا وقت ہے، بی بی زینب نے یتیموں کو اکٹھا کرنا شروع کیا، سکینہ نظر نہ آئی۔ جب سکینہ نظر نہ آئی، بی بی مقتل گاہ میں آئی، مقتل گاہ میں بی بی کو پتا تھا کہ سکینہ کو چچا عباس سے بڑی محبت ہے، ہر رات کے کنارے بغیر بازو والی لاش کے پاس جا کر بی بی زینب نے پوچھا، عباس بتاؤ سکینہ تیرے پاس آئی ہے؟ کہا ہاں آ کر جاتی، تھوڑی دیر پہلے آئی تھی، اب اکبر کے پاس چلی گئی ہے۔ بی بی وہاں سے چلی علی اکبر کے پاس آئی، کہا بھیا اکبر سکینہ، او میرا لال اکبر سکینہ تیرے پاس آئی ہے؟ کہا تھوڑی دیر پہلے آئی تھی، اب بابا کے پاس چلی گئی ہے۔ ہائے اللہ ڈارو، بی بی حسین کی لاش کے پاس گئی، جا کے پوچھا بھیا سکینہ تیرے پاس آئی ہے؟ سکینہ تیرے پاس آئی ہے؟ حسین کی لاش سے آواز آئی، بہن آئی زبون، سکینہ میرے پاس آ گئی ہے۔ اجرے قبل اللہ، مولا آپ کے یہ آنسو قبول فرمائے۔ عزادارو بی بی سکینہ کے پاس گئی، کیا منظر ہے، سکینہ سو گئی ہے، بی بی نے سکینہ کا سر چوما، ماتھا چوما، رخسار چومے اور پوچھا، سکینہ رات کے اس وقت وحشت ناک رات میں تو اس وقت اکیلی مقتل گاہ میں کیسے آ گئی، مقتل گاہ میں کیسے آ گئی اکیلی ہو سکینہ؟ سکینہ ماتم کر کے کہتی ہے، پھپھی اما میں اکیلی نہیں، جو میرا بابا حسین، وہ میرا چاچا غازی، وہ میرا بھیا اکبر۔ مولا آپ کے یہ آنسو قبول فرمائے۔ بس عزادارو اس جملے کے لیے میں نے محنت کی ہے۔ بی بی نے سکینہ کو اٹھایا، سکینہ کو اٹھایا اور ٹیلہ زینبیہ پہ لے کر آئی، جیسے ہی ٹیلہ زینبیہ پہ لے کر آئی نا، اوپر شہید کی فوج میں ایک کانفرنس ہوئی۔ کانفرنس کیا ہوئی تھی؟ کہتے تھے ہم نے جو کرنا تھا کر لیا، حسین کے صحابہ کو قتل کرنا تھا کر لیا، ہم نے حسین کے جوانوں کو مارنا تھا مار لیا، ہم نے چادریں لوٹنا تھی لوٹ لی، ہم نے حیدر کو جگانا تھا جگا دیا، اب چھوٹے چھوٹے یتیم بچے
आजादी ये ले लो। अजादारो अली की बेटी ने साथी कौशल की बेटी ने पूछा, ए परछाई ये पानी कहाँ से लेकर आई है, कहाँ से लाई है? बीबी रो के कहती है, फरात से, कहाँ वही फरात है जिस फरात पे मेरे अब्बास के बाजू कलम है, ये वही फरात है जिस फरात पे मेरे आलो मोहम्मद बाहे थे, ये वही फरात है जिस फरात पे मेरा प्यासा भाई कत्ल हो गया, ये वही फरात है ना जिस फरात के किनारे थे मेरे अली असगर को तीन फला तीर लगा। हाँ आकाजादी ये है तो वही फरात, लेकिन मरने वालों के साथ मर कोई नहीं जाता, खुदा के लिए ये पानी लो। अच्छा यहाँ पर रुक के हाथ बांध के एक मिनट उधार लेते हुए ये जुमला देना चाहता हूँ, इधर बीबी ज़ैनब पानी नहीं ले रही, इधर बीबी ज़ैनब पानी नहीं ले रही, शादी जन्नत में क्या मंजर है? नबियों का रसूल, नबियों का सुल्तान एक एक शहीद के पास जाता है और पानी ले ले, हौज़े कौसर है, कौसर का जाम पी ले, और कहता है मौला जब तक हुसैन पानी नहीं पिएंगे मैं नहीं पीऊंगा, हुसैन जब तक पानी नहीं पिएंगे मैं पानी नहीं पीऊंगा। अजादारो नाता हुसैन ले सलाम के नाना दूसरे बरेर हमदानी के पास जाते हैं, बरेर हमदानी तू पानी पी ले, वो कहते हैं मेरा मौला अभी तक प्यासा है। अजादारो हर शहीद ने कहा जब तक हुसैन पानी नहीं पिएगा हम कौसर का पानी नहीं पिएंगे। बस अजादारो फिर क्या हुआ, नबियों के सुल्तान हुसैन के पास आए और आके पूछा और कहा बेटा हुसैन खुदा के लिए अभी अभी शहीद हो के आए हो, कोई शहीद कौसर का जाम नहीं पीता, खुदा के लिए जाम पिए। हुसैन ने कहा नाना काले बुर्के वाली बीबी को नबियों के सुल्तान ने पीले ज़ैनबिया पे भेजा, और वो बीबी जिसका एक हाथ पहलू पे था ज़ैनब से कहती है ज़ैनब हुसैन जन्नत में पानी नहीं पी रहा, मेरी बेटी खुद भी पी, यतीम बच्चों को भी पता। अब आजाद करो बोला हुसैन की इस प्यासी बहन ने क्या किया, वो जाम पकड़ा सकीना को इशारा किया, सकीना सकीना मेरे करीबा आया। आजादारो जैसे ही सकीना बेतल हुसैन अपने दौर की ज़हरा है ना, हर मसले को समझती है, जैसे ही करीब आई कहती है फूफी अम्मा हुक्म देती ये बिस्मिल्लाह पढ़ के ये जाम पानी वाला ले लो। सकीना कहती है फूफी अम्मा पहले ये बताओ आप भी तो प्यासी है, शरीयत में है जब कोई नई चीज